यादों की शॉल ओढ़ के आवारा गर्दियां, यादों की शॉल ओढ़ के आवारा गर्दियां, काटी हैं हमने यूं भी दिसंबर की सर्दियां। सन 2023 दिसंबर का महीना, और इस दिसंबर के खत्म होने में करीबन 3 दिन बाकी। यानी यूं कहिए कि हम इस साल 2023 का आज आखिरी प्रोग्राम करने जा रहे हैं, और यकीनन ये प्रोग्राम रवा दवा रहेगा। लेकिन आने वाले साल यानी 2024 में मैं और मेरे साथी ज़की नए वलवलों, नए जज्बों के साथ और भी इसको और बेहतर से बेहतर करने की कोशिश करेंगे। आपकी राय लेंगे। आज भी चुपता हुआ मौजू है, और एक ऐसा काम, एक ऐसा अमल जो जायज़ तो है लेकिन अल्लाह की नज़र में नापसंदीदा है। और हमेशा की तरह आपको पता है कि ज़की सर, आज दिन में भी एक बात इनके लबों से निकली और मुझे बहुत अच्छी लगी थी, लेकिन वो इस वक्त उसका तस्करा नहीं बनता। बहरहाल वो मेरे दिल में कहीं बैठी हुई है, और बहुत कम ऐसा होता है कि हम अंदर और बाहर से एक जैसे हों। हम बाहर कुछ और हैं माशरे को दिखाने के लिए, लेकिन एक्चुअल हम क्या हैं वो हम अंदर हैं। और इस अंदर के इंसान की सारी बात दिल से करते हैं ज़की साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं? सिद्दीकी कैसी हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक। गर तू बुरा न माने तो मैं दिल की बात कह दूं। जरूर कहिएगा। ये प्लेटफॉर्म मैं समझती हूँ मेरे लिए और आपके लिए ऐसा ही है कि हम बहुत सारी चीजें जो हमारे दिल में पोशीदा है और अब तक हम कह ही नहीं पाए थे, इसलिए कि इस तरह का प्लेटफॉर्म हमें अवेलेबल ही नहीं था। सो अब चूंकि मौका हाथ में है तो हम इस मौके से फायदा उठाते हैं। और बकौल ज़की के कि मैं चूंकि खातून खाना एक बीवी होने के नाते जरा दबी दबी रहती हूँ, क्योंकि बीवी का काम है शोहर के आगे जरा दबा दबा रहना। और सर चौके मर्द हजरात में से हैं, और मर्द हजरात को तो आपको पता है कि अल्लाह का सेकंड नाइब है, खुलकर जीने की आज़ादी है, इसलिए वो दिल की बात करते हैं और बहुत खुल के करते हैं और दिल से करते हैं, इसलिए कि वो आप ही की बात होती है जिसे हम कर रहे होते हैं। आजकल दिल की बात करनी भी चाहिए, क्योंकि बहुत मुनाफकत हो गई है जिससे कोई फायदा नहीं हो। कुछ नहीं, गुनाह ही गुनाह है। तो इससे अच्छा है कि इंसान सच बोले, डंके की चोट पे बोले, बिंदास बोले, हाँ किसी की दिल आजारी ना हो, बस इतनी सी बात है। बिल्कुल, ये सबसे बड़ी हाँ बात। लेकिन इसीलिए तो हम पहले ही माजरत कर लेते हैं कि गर तू बुरा न माने, तो फिर हम दिल की बात कर लेते हैं। और जैसे कि प्रोग्राम के आगाज में मैंने कहा कि आज एक ऐसे मौजू का इंतखाब हमने किया, बल्कि ज़की ने ही किया, कि एक ऐसा काम कि जो जायज़ तो है लेकिन अल्लाह का नापसंदीदा काम है, और वो है तलाक। जी बिल्कुल, यही हमारा टॉपिक है। बहुत अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि आजकल रेशो इसकी बढ़ रही है। खलील जिब्रान बड़े शौक से पढ़ता था, मैं अभी भी पढ़ता हूँ। वो कहते हैं कि आई वॉज डेड, आई वॉज डेड, आई वॉज अ वुमन हु डाइवोर्स्ड हर सोल, हु हैड डाइवोर्स्ड हर सोल। अब यहां पे देखें कि वो कह रही है कि मैं मर चुकी थी, क्योंकि मैं एक औरत थी और मैंने अपनी रूह को तलाक दे दी। इससे ये पता चलता है कि मियां बीवी का जो रिश्ता होता है, अज़दवाजी रिश्ता सिर्फ नहीं है, ये रूहानी रिश्ता भी है। ज़की, एक तो ये है कि देखिए इस रिश्ते की खूबसूरती क्या है कि दुनिया में कोई रिश्ता अगर सबसे पहले वजूद में आया तो वो मियाँ बीवी का रिश्ता था। कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम जब दुनिया में तशरीफ लाए तो उन्होंने ख्वाहिश का इजहार किया कि मेरा कोई साथी हो, मेरा कोई दोस्त हो, मेरा कोई हमराज हो, तो अल्लाह पाक ने बीबी हव्वा को उतारा। तो मियाँ बीवी का रिश्ता इस दुनिया में सबसे पहला रिश्ता है, इंतहाई खूबसूरत रिश्ता है। लेकिन मैं और आप यानी मियाँ और बीवी, और कभी कभी थर्ड पर्सन यानी लड़की के माँ बाप, हमारा माशरा, लड़की की सहेली या लड़के के दोस्त कान भरते हैं, वर्गलाते हैं। नहीं, आप हैं आप। अच्छा, नहीं, सारी फसाद की जड़ जो है ना, औरत खुद औरत का घर उजाड़ती है।
याद रखें। नहीं देखें ज़की, मेरी एक बात सुने, 90% केसेस आप रुबीना देख लें, उसमें सास बहू के साथ वही अमल करती है जो उसके साथ हुआ होता है। तो ज़की इसी बात का तो मैं रोना रोती हूँ कि जब भाई सास भी तो कभी बहू थी ना, तो जब सास को ये पता है कि बहस के बहू मैंने ये तकलीफें उठाई हैं, मुझे इन तकलीफों को ब्रेक लगानी चाहिए। अब जब मेरे बेटे की बहू आएगी तो मुझे वो सब कुछ नहीं करना चाहिए जिनसे मैं गुजर चुकी हूँ। यही तो मेरा ख्याल है, हम पहली दफा ये बात नहीं कर रहे। ये बहुत से प्रोग्राम्स में, आर्टिकल्स में, सोशल मीडिया पे हो चुकी है ये बात। हम इसको एक दूसरे एंगल से क्यों नहीं देखते हैं कि क्या वो मर्द इतना कमजोर हो गया है कि वो खुद डिसीजन भी नहीं ले सकता? असल में ज़की पता बात क्या है, हमारे यहाँ, मैं भी अपने घराने में देखती हूँ, हम जिस एशियाई कंट्रीज के जो लोग हैं वहां पर वालिदैन के हवाले से ठीक है कि माँ बाप के बहुत हुकूक हैं, वो कभी खत्म नहीं होते, लेकिन यही कहा जाता है लड़के को कि कुछ हो जाए आपने माँ बाप की बात को रद्द नहीं करना, बल्कि एक जगह मैंने उफ तक नहीं कहना, बल्कि मैंने एक जगह यहां तक भी पढ़ा कि अगर माँ बाप कहें लड़के को कि अपनी दहलीज बदल लो, तो लड़के को चाहिए कि वो अपनी दहलीज बदल ले बगैर किसी वजह के। मतलब ये कि अगर लड़के के माँ बाप लड़के को, अपने बेटे को कह रहे हैं कि कोई वजह नहीं है लेकिन बस हमें अच्छी नहीं लगती, बीवी को तलाक दे दो, दहलीज बदलने। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम को कहा था कि अपनी दहलीज बदल लो। मैं वही बात कर रही थी। ठीक है, तो मैं सिर्फ इतना कहना चाहता हूं कि ये जो हमारी, देखें, एक तो हमारी अकदार हैं। लोग कहते हैं कि पठान या पुख्तून या पख्तून या पुश्तून या पश्तून, जो भी नाम आप दे दें, कहते हैं कि ये सिर्फ अपनी फैमिली में शादी करते हैं, जिसकी वजह से मसला ये हो जाता है कि इनमें जो बीमारियां हैं वो रहती हैं कजन्स मैरिज से, जीन्स ट्रैवल करते हैं, वो बीमारियां तो रहती है, लेकिन जो सबसे बड़ी बीमारी है ना, डाइवोर्स, उससे बच जाते हैं। वो कैसे? वो इस तरह से कि कोई भी बात हो मियां बीवी के दरमियान, पहले तो वो बाहर नहीं आती कमरे से। गुड थिंग। ठीक है, बिल्कुल। और अगर आ भी गई तो बड़े बैठ के, ये मामू है, ये नाना है, ये दादा है, ये चाचा है, वाह वाह, ये अम्मी हैं, ये सास है, सब बैठ के वहीं पे सारा कुछ तय कर ले, सब कुछ सॉल्व कर देते हैं। तो एक तरीके से अगर हम देखें ना, साइंस ठीक भी कहती है, ठीक है, कजन्स मैरिज में बड़ा मसला आता है, वो जेनेटिकली जो प्रॉब्लम्स होते हैं वो ट्रैवल करते हैं, ठीक है। लेकिन ये दो बातें, और दूसरी बात एक बड़ी खूबसूरत है इसमें, मैं कोई डिफेंड नहीं कर रहा पख्तून कम्युनिटी की ओर, लेकिन मैं क्योंकि उससे ताल्लुक रखता हूं। दूसरा ये भी होती है, एक बड़ी खूबसूरत बात है कि अगर हमने पराए घर में शादी की तो उसके मर्द जो हैं वो फिर हमारे घर आने लगेंगे। ऐसे ही है। तो वो जो हया और पर्दा से रिलेटेड बात होती है, हाँ, वो टूटता है। तो उस बात पे भी, लेकिन मेन ये बात है कि वो जो सोल्यूशन निकालते हैं ना बड़े, वो चीज खत्म हो गई है। देखें ज़की, अच्छा मैं बताती चलूं, वक्तन फवक्तन आपकी स्क्रीन पे हमारा नंबर आपको नजर आएगा। आप अपनी कोई बात शेयर करना चाहें तो उन्हीं नंबर्स को फॉलो करते हुए हमें कॉल कर लीजिए, क्योंकि ये प्रोग्राम लाइव है। अभी यूं ही फौरन तौरन आपकी बात हमसे हो जाएगी, आपके जो दिल के ख्यालात हैं, जो प्रॉब्लम आप फेस कर रहे हैं, वो ऑन एयर चले जाएंगे। वैसे आप लोग, हाँ, कॉल तो लोग करेंगे। वैसे औरत की दुश्मन क्यों होती है, मैं आपसे पूछता हूँ। चलो, असल में देखे जी, मैं इस बात जो हकीकत है, हाँ जी, हकीकत है, बिल्कुल है, औरत को दुश्मन है। लेकिन क्या किया जाए कि ये बाय बर्थ औरत के अंदर डाल दिया गया है कि वो सौत बर्दाश्त नहीं करती। 4 की इजाजत बेशक इस्लाम ने दी है, सौत के अलावा भी। हाँ, तो वो नहीं ना, मैं सास और बहू की बात कर रहा हूँ, असल में मैं ननंद और भाभी की बात कर रहा हूँ। बिल्कुल ऐसी है, ठीक है ना। हाँ। दूसरी तो वो तो होने भी चाहिए। वो तो मैं कहता हूं कि एक दूसरे का सर फोड़ दें, पावे कुछ भी करे, वो अलग बात है। मैं जो ये करीबी रिश्ते हैं ना, बहुत ज्यादा। हाँ, असल में देखिए ज़की, जब किसी बच्ची की शादी होती है और वो ससुराल जाती है, तो सबसे पहले तो उसके लिए
बड़ा सब्र आजमा वक्त होता है, बर्दाश्त का वक्त होता है, क्योंकि वो अपने घर को छोड़ के जा रही है, वो 5 लोगों में जा रही है, 10 लोगों में जा रही है। तो पहली बात तो ये है कि वो 10 लोग उस एक लड़की की खातिर तब्दील नहीं हो सकते। उस एक लड़की को उन फैमिली मेंबर्स के लिए अपने आप को थोड़ा सा, अपनी साइकी को, अपनी सोच को उनके मुताबिक ढालना होगा, रहना सहना होगा। लेकिन क्योंकि अब फी जमाना मैं देख रही हूँ बच्चियों में टॉलरेंस नहीं है, और वो बच्चियां स्पेशली कि जो किसी अच्छी पोस्ट पे हैं, कमाती कजाती हैं। अब आई ना बात। मसला यही है कि अब एक और बात भी आपको बता दूं जो बहुत गलत है, लेकिन मैं बताना चाहूंगा कि मेरे कजन की शादी हो रही थी, तो उसके लिए लड़की देख रहे थे, तो थोड़ी सी लैटरमेन में भी चले जाते हैं जी, हमारे वक्त सीरियस रहते हैं। तो उसने कहा कि अम्मी कुछ भी कर लें, लेकिन मेरे लिए तालीम याफ्ता लड़की नहीं करना। अम्मी ने कहा भाई ये क्या बात हुई, सब लड़के, बल्कि सारे जो हमारी फैमिली के हैं वो यही मांगते हैं कि तालीम याफ्ता लड़की हो, तालीम याफ्ता लड़की हो, या उसकी कोई अच्छी नौकरी भी हो, तो घर अच्छा से चल सकेगा। कहते हैं नहीं अम्मी आपको नहीं पता, वो जब लड़की तालीम याफ्ता हो, चलो वो तो खैर है, लेकिन जब वो जॉब करने लगती है तो फिर वो मुझ पे तवज्जो नहीं देगी, आप पे तवज्जो नहीं देगी, बच्चों पे तवज्जो नहीं देगी, घर पे तवज्जो नहीं देगी, तो हमारी लाइफ तो मिजरेबल हो जाएगी। अल्लाह रहम करेगा। कॉल लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। कौन साहब है हमारे साथ, कहाँ से? जी मोहम्मद असलाम कमालिया से। माशाल्लाह, इतनी दूर से, कैसे हैं आप? अच्छे हैं जी, अल्लाह पाक। जी फरमाइए, क्या कहना चाह रहे हैं? जी मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि जो औरत है वो अपनी लड़ाई झगड़ा करती है, बड़ों में लड़ाई कैसे दबाए? ठीक है जी, क्यों करती हैं ये? मैं आपको जवाब देता हूँ इसका जी। आप थोड़ा सा ना अपना, अगर इकराम मोबाइल पे साहब, हैं, हाँ। थोड़ा सा फेसिंग उसकी तब्दील कीजिए, आपकी बात कट रही है। हेलो हेलो जी जी, आप फरमाइए। मैं कहता हूँ जो मतलब कि बड़ी होती है वो लड़ाई झगड़ा घर में क्यों बड़ों के दरमियान दिलवाती है? जी, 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 ये जी। मैंने पूछना। जी समझ गए इकराम भाई, मैं आपको जवाब देता हूँ इसका। करते हैं इस बात। बहरहाल कमालिया से आपने कॉल किया है, खुश रहें और कमाल की जिंदगी गुजारें। माशाल्लाह, क्या बात है भाई, कमालिया मतलब कमालिया जी हाँ, अच्छा कमालिया। कमालिया से इकराम साहब थे ना? इकराम साहब, बात दरअसल ये है कि यही तो हमारी सबसे बड़ा, सॉरी, ये हमारा सबसे बड़ा अलमिया है, डायलेमा है कि अगर जैसी हस्बैंड घर में दाखिल होता है तो बीवी भी शुरू हो जाती है, उसकी वालदा भी शुरू हो जाती हैं, और उसकी बहनें भी शुरू हो जाती हैं। अब मसला ये होता है कि आप थके हारे सारे दिन के, देखिए मैं मर्द हूं इस वजह से मैं नहीं कह रहा, मैं औरतों की बहुत रिस्पेक्ट करता हूं। औरत घर की बीवी, सॉरी, घर की मलका होती है, कोई शक नहीं, कोई शक नहीं। और हम उसको मलका की तौर पे रखते हैं। उसको कभी हमने ये नहीं समझा कि ये मैंने काम के लिए इसके साथ शादी की है, घर में काम करेगी। 100 दफा अपनी बीवी को समझा चुका हूं, कोई काम वाली रख लें, वो कहती है नहीं मैं नहीं रखूंगी, तो वो अलग बात है, वो ऐसे क्यों सोचती हैं। एनीहाउ, तो मैं ये कह रहा था कि आप खुद देखें कि अगर एक थका हारा, हमारे ऐसे ये सामने मेरे खड़ा है एक बंदा, इसने 3 शादियां की हैं, चौथी के चक्कर में है, ठीक है? नहीं, हाँ हाँ, हमारे कैमरामैन। आपने 3 की? बिल्कुल जी, 3 की हैं, चौथी के चक्कर में है। मतलब वो पूरी करने जा रहा है ठीक है, सुन्नत। हाँ। अच्छा, और बहुत अच्छा हमारा कैमरामैन है, ठीक है। इससे मैंने एक दिन पूछा कि आप कैसे मैनेज करते हो, तो इन्होंने कहा कि यार ऐसे होता है कि अब जैसे हफ्ते के आखिर में, ठीक है, कभी छुट्टी आ गई तो इसने जाना है, अब जाना किधर है? 3 है। दरवाजे 3 हैं, बंदा 1 है, अब कौन से दरवाजे पे जाके खटखटाए कि मैं आ गया हूं। तो एक तरफ मसलहत के खातिर झूठ अगर बोलना पड़े,
کوئی مسئلہ نہیں. تو وہ کہہ دیتا ہے چھٹی نہیں ملی اچھا. اور ایک جگہ چلا جاتا ہے. پتہ نہیں کس جگہ سے کال آئی ہے. ہاں پلیز پوچھ لیتے ہیں. السلام علیکم. ہیلو جی، السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون صاحب ہے ہمارے ساتھ؟ جی ایان بات کر رہا ہوں پشاور سے. ایان خوش آمدید. جی شکریہ. آپ کا پروگرام بہت میں تعریف کرنا چاہوں گا. آپ نے جو پروگرام سٹارٹ کیا تو آپ نے ایک اچھا اقدام اٹھایا، اور آج کا جو ٹاپک ہے تو اس پہ ایک منٹ بات کرنا چاہوں گا. جی ضرور. جی ہم تو پشتون معاشرے میں یہ ہوتا ہے بلکہ پورے ہماری سوسائٹی میں کہ ہم اگر اپنی بہن کو کسی بندے کو دے دیتے ہیں اور اس کی شادی ہو جاتی ہے تو ہمارے جو بڑے ہوتے ہیں اسپیشلی ہماری ماں، ہماری نانی، ہماری دادی، وہ دعا کرتے ہیں کہ یا اللہ میری بیٹی کو الگ کر دے دے. ٹھیک ہے. اور پھر جو میری ماں میرے لیے بہو لے کے آتی ہے تو پھر وہ کہتی ہے کہ نہیں تم نے اسی گھر میں رہنا ہے. تو یہ تضاد کیوں؟ اور آیا یہ تضاد عورتوں کی طرف سے آ رہا ہے؟ کبھی آپ نے یہ نہیں سنا ہوگا کہ کوئی مرد نے کسی کو ڈائیورس اگر کسی کو دیا ہے تو وہ مرد میں اس کی مرد کی غلطی نہیں ہوئی ہوگی. 10% مرد کی غلطی ہوگی، 90% فیمیل کی غلطی ہوتی ہے. تو آیا یہ فیمیل یہ ایکسپٹ کرتی ہے؟ مرد تو سارا دن باہر ہوتا ہے یار، کام کرتا ہے، سر مارتا ہے اپنی روزی روٹی کے لیے، اپنے بچوں کے لیے. ذکی صاحب یہی میں کہہ رہا ہوں کہ مرد جاتا ہے بیچارہ صبح سویرے اٹھتا ہے، اگر وہ ان پڑھ ہے تو وہ دیہڑی کے لیے جاتا ہے، اگر وہ ایجوکیٹڈ ہے تو کسی جاب کے لیے جاتا ہے. وہ تو پورا دن گھر میں نہیں ہوتا، وہ شام کو تکہار آتا ہے تو اس کی بیوی اسے کہتی ہے تمہارے ماں نے یہ کیا، تمہارے ماں نے یہ کیا، تمہاری بہن نے یہ کیا. اور پھر وہ لڑکا جب امی کے ساتھ امی کے روم جاتا ہے تو امی کہتی تمہاری بیوی نے یہ کیا. تو اس میں یہ غلطی لڑکے کو گناہگار کیوں سمجھا جاتا ہے؟ بالکل ہم بات کرتے ہیں. دیکھیں میں چونکہ اس وقت بحیثیت خاتون میں خواتین کو ریپرزینٹ کر رہی ہوں اور مجھے تھوڑی سی امبیرسمنٹ ہو رہی ہے کہ خواتین کے حوالے سے بہت ساری نیگیٹیوٹیز ہمارے سامنے آ رہی ہیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ اگر آپ کی بیوی آپ کو الگ گھر رہنے کے لیے کہتی ہے تو یہ اس کا حق بنتا ہے، آپ اس کو اس حق سے محروم نہیں کر سکتے. لیکن اب آپ کی اتنی استطاعت نہیں ہے، آپ کی اتنی چادر نہیں ہے کہ آپ اپنے امی ابو کو بھی پالتے ہیں، بہن بھائیوں کو بھی دیکھ رہے ہیں، گھر بھی سنبھال رہے ہیں، پھر وہ بیوی کی فرمائش پہ الگ گھر بھی لے کے اس کو دینا ہے. تو یہ دیکھیے دونوں کی میوچول انڈرسٹینڈنگ کی بات ہے. مرد کو چاہیے، میں یہ سمجھتی ہوں کہ مرد کو چاہیے کہ بیوی کو لے کے بیٹھے اور گفت و شنید. یہ اتنی خوبصورت بات ہے کہ گفت و شنید سے بڑے بڑے مسئلے، ملکوں کے مسئلے حل ہو جاتے ہیں. یہ تو خیر میاں بیوی کی بات ہے. تو میاں کو چاہیے کہ بیوی کو ایک تو حوصلہ دے، اعتماد دے، اور وہ اتنی انڈرسٹینڈنگ دونوں میں ہونی چاہیے کہ بیوی اپنے شوہر کے مسائل کو، اس کے اخراجات کو انڈرسٹینڈ کرے. اور جب وہ انڈرسٹینڈ کرے گی تو پھر مجھے نہیں لگتا کہ یہ الگ گھر کے معاملات ہوں. دوسری بات یہ کہ ٹھیک ہے کہ لڑکے کے اوپر ماں باپ کے بہت حقوق ہوتے ہیں، اس میں تو کوئی دو رائے ہی نہیں ہے. لیکن ان کے ساتھ ساتھ یعنی ماں باپ کے ساتھ ساتھ بیوی کے بھی حد درجہ حقوق ہیں جن کو پورا کرنا، جن کو نبھانا لڑکے پر لازم ہو جاتا ہے. مطلب کون کون سے حقوق ہیں؟ چلے بتائیں آپ. مطلب اس کے سب سے پہلے تو نکاح نامہ جب ہوا ہے تو اس کا نان نفقہ سب سے پہلے ٹھیک تو ہو وہ گیا، بیوی شوہر کے ذمہ دے ہے. دیا. اور اسی طرح سے کپڑا ہے اس کے بچوں کی اگر وہ خاتون چاہتی ہے کہ اس کے بچے اچھی تعلیم حاصل کریں تو کوئی بری رائے نہیں ہے، اس کی معصوم سی خواہش ہے. دے دیا. وہ نہیں، اگر وہ نہیں دے پا رہا تو پھر تو جھگڑا ہوگا. نہیں فار ایگزامپل وہ بھی دے دیا. چلیں ہاں وہ بھی دے دیا. تو یہ جو عورت، آپ نے ابھی تھوڑی دیر پہلے کا بات کہی کہ عورت کی دشمن ہے، کہ عورت کو یہ برداشت نہیں ہوتا. مثلا ابھی انہوں نے کہا کہ جب میری بہن جاتی ہے تو ماں کہتی ہے کہ الگ گھر لے کے دو، میرے لیے جب بہو آتی ہے اور وہ کہتی ہے الگ گھر، تو وہ نہیں مانتی. تو ہمیں یہ دو رویہ جو ہماری فیلنگز ہیں اور خواہشیں ہیں یہ روکنی پڑیں گی. اپنی بیٹی کے لیے آپ کچھ اور سوچیں، کسی اور کی بیٹی کے لیے کچھ اور سوچیں، تو یہ پھر فساد بنتا چلا جاتا ہے. روبینہ، ناظرین غور سے سن لیں آپ. اور یہ کوئی مطلب اللہ معاف کرے، معاذ اللہ کوئی جھوٹ تو ہے نہیں. شیطان کس دن سب سے زیادہ خوش ہوتا ہے؟ جس دن میاں بیوی میں جھگڑا ہوتا ہے. شیطان کے بہت سے چیلے ہیں نا. ایک آتا ہے وہ کہتا ہے میں نے اس بندے کو دوسرے بندے کے ہاتھوں قتل کروا دیا، کہتا ہے شاباش بیٹھ جاؤ. دوسرا آتا ہے کہتا ہے میں نے اس سے چوری کروا لی، بیٹھ جاؤ. ایک آتا ہے کہ میں نے میاں بیوی میں جھگڑا کروا دیا اور طلاق ہو گئی، اس کو وہ سونے کا تاج پہنا کے اپنی سیٹ پہ بٹھاتا ہے.
This is the most dangerous thing in our society, क्योंकि सिर्फ लड़की का घर तबाह नहीं होता, सिर्फ लड़के का घर तबाह नहीं होता, फैमिलीज तबाह हो जाती है। ऐसे ही है। और उन बच्चों पे मुझे स्पेशली रोना आता है, जिनका कोई कसूर ही नहीं है, जिनका कोई कसूर नहीं है, सिंगल पेरेंट्स। अब फिर पहले अच्छा, अब उस पे झगड़ा हो रहा है, बच्चे किसके पास? बच्चा तो माँ और दोनों बाप जरूरी हैं, दोनों से प्यार करता है। मैटरनल लव पैटर्नल लव दोनों चाहिए उसको। जरा आप सोचें कि अदालत में पूछा जा रहा है एक बच्चे से, शर्म करें जो इस वक्त डाइवोर्स का सोच रहे हैं, एक बच्चे से पूछा जा रहा है कि तुम अम्मी के साथ रहोगे या अब्बू के साथ? ऐसे ही है ज़की। आर यू लिसनिंग टू मी व्यूअर्स? कि एक छोटा बच्चे के दिमाग पे उस वक्त क्या असर होगा जब उससे यह पूछा जा रहा है कि तुम मां के साथ रहोगे या बाप के साथ? बस इससे अंदाजा लगा ले, उसकी सारी जिंदगी तबाह हो गई। मैं ज़की बल्कि अभी थोड़ी देर पहले मेकअप रूम में बैठ के कुछ चीज़ें टटोल रही थी, सर्च कर रही थी, तो दिल दुखी हुआ मेरा। कराची सूबे का एक बड़ा शहर है माशाल्लाह, शाद रहे आबाद रहे, आमीन। उसके मैंने जब वो देखे रेशो देखा डाइवोर्स का, सबसे ज्यादा है। जी बिल्कुल सबसे ज्यादा। पहले कोई 3-4 साल पहले 11,000 के करीब था, उसमें 15,000 तक पहुंच गई है। इसी तरह से पंजाब में और ये वो है जो रजिस्टर्ड है, जो रजिस्टर्ड है, और जिनका कोई जिक्र नहीं है वो तो बात ही नहीं है। वो तो जाहिर बात है। हाँ, तो बड़ा संजीदा मौजू है। मैं खुद भी बहुत टची हो जाती हूँ, फिर जब मैं बहुत टची होती हूँ, जज्बाती होती हूँ, तो फिर मैं बहुत लाउड हो जाती हूँ, मैं थोड़ा सा दमा लेती हूँ। कहवा भी मेरे सामने है, पानी भी है, मूड होता है तो देखिए कहवा पीती हूँ या पानी पीती हूँ, थोड़ा सा हम रुकते हैं, अपने आप को रोकते हैं। ज़की सर भी, हम भी रुकते हैं। आप साथ रहिएगा, थोड़ी सी ब्रेक लेते हैं, फिर वापस आते हैं। जी जनाब, खुश आमदेद गर्तू पुराना माने में। और आज हम बड़े गर्विदा होके इस मौजू पे बात कर रहे हैं, वो है तलाक का मौजू। वैसे तो आप सब जो नंबर आपको दिखाई दे रहा है स्क्रीन पर, आप उस पर कॉल करके हमें अपनी राय तो बता रहे हैं, लेकिन बहुत से दोस्त ऐसे हैं जो कॉल नहीं कर सकते या इस वक्त अवेलेबल नहीं है, तो फिर हमने कहा चले एक सहूलत देते हैं कि खुद उनसे जाके हम उनसे बात कर लेते हैं। सो हमने उनसे जाके बात की है, हमारे दोस्तों ने, हमारे स्टाफ ने। तो उन्होंने क्या कहा, तो हमारा एक छोटा सा पैकेज है सदाए दिल के नाम से, वो हम आपको भी दिखाते हैं, हम भी देखते हैं और जानने की कोशिश करते हैं कि अवामुन नास में तलाक के हवाले से क्या ख्यालात पाए जाते हैं। सदाए दिल। बहुत सारे रीज़न हैं डिवोर्स के, लेकिन जो मेरी नज़र में जो मुझे महसूस हुआ है, वो सबसे बड़ा रीज़न जो है वो मिसअंडरस्टैंडिंग का है। मियाँ बीवी में जब आपस में मिसअंडरस्टैंडिंग होगी तो ऐसी वाक़यात, ऐसे हालात रोनुमा होंगे जिनसे उनकी आपस में अलहदगी और डिवोर्स का ख़दशा ज़्यादा बढ़ जाता है। तो मैं समझती हूँ कि इसकी बुनियादी वजह यही है कि हमने अखलाकी इक़दार को पीछे छोड़ दिया है और इस्लामिक असूलों पे हम अमल नहीं करते। और इसके अलावा नफ्सियाती ट्रेट्स में जो गुस्सा है, झूठ है, इनटॉलरेंस है और इस तरह के जितनी भी चीज़ें हैं उसकी वजह से घर टूट रहे हैं। डाइवोर्स का रेट हमारे माशरे में क्यों बढ़ गया है, कैसे बढ़ गया है? सबसे बड़ी बात तो ये है कि आजकल हमारे जो लोग हैं
جو بیویاں ہیں, جو خاوند ہیں, ان میں ٹالرنس لیول بہت کم ہو گیا ہے. ایک وجہ یہ بھی ہے کہ آج کل بیویوں کو مینٹین نہیں کیا جاتا اور یہ ایکسپیکٹ کیا جاتا ہے کہ ایک ایسی بہو گھر میں لائی جائے, ایک ایسی بیوی گھر میں لائی جائے جو کہ کماتی ہو اور ان کا گھر وہ سنبھالے, اور ان سے ایکسپیکٹ کیا جاتا ہے کہ وہ کام بھی کریں گی, چاہے وہ گھر کا ہو, دفتر کا ہو, اور ساتھ ہی ساتھ بچوں کو بھی سنبھالے گی. تو یہ ایک بہت بڑی جو وجہ آج کل سامنے آ رہی ہے کہ خواتین سے ایکسپیکٹ کیا جاتا ہے کہ وہ نہ صرف شوہر کے اخراجات بلکہ اپنے پورے ان لاز کا, گھر کا اخراجات وہ اٹھائیں گی. دوسری وجہ جو آج کل دیکھنے میں آ رہی ہے وہ یہ ہے کہ ایکسٹرا میرٹل افیئرز کی وجہ سے بھی ہے, کیونکہ آج کل ہر کسی کے پاس موبائل ہے اور انٹرنیٹ کی ایکسس ہے, جس کی وجہ سے یہ ہمارے پاس ایشوز آ رہے ہیں. ایک یہ ہے کہ تشدد بہت ہو رہا ہے آج کل خواتین کے اوپر, اور صرف خواتین کے اوپر نہیں, مردوں کے اوپر بھی ہوتا ہے. تو ڈپینڈ کرتا ہے کہ یا بیوی تشدد کر رہی ہے, شوہر تشدد کر رہا ہے, چاہے وہ ساس ہے, سسر ہے, لیکن یہ تشدد ہو رہا ہے. اس کے ساتھ ساتھ بہت ساری اور وجوہات بھی ہیں کہ بہت ساری خواتین کی جب شادیاں ہوتی ہیں اور ان شادیوں کی معلومات نہیں کی جاتی کہ ان کی جہاں وہ شادی کروا رہے ہیں, تو یہ بھی ایک بہت بڑی وجہ ہے. اس کے ساتھ ساتھ ہم دیکھیں تو ہمارے پاس اور بہت ساری وجوہات آ رہی ہیں کہ کچھ خواتین بھی ایسی ہیں جو کہ ٹالریٹ نہیں کرتی, یا اس گھر میں سمانا نہیں چاہتی, اس گھر میں رہنا نہیں چاہتی, یا پھر اگر وہ کہیں جاب کر رہی ہیں تو وہ نہیں چاہتی کہ وہ اپنی جاب چھوڑیں اور وہ دوسری سٹی جائیں. وہ ایکسپیکٹ کرتی ہے کہ ان کے شوہر ریزگنیشن دے اور وہ ان کے ساتھ رہیں. تو وجوہات بہت ہیں, لیکن یہ اس میں سے کچھ چند وجوہات تھی جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی. کمپرومائز, اگر میاں بیوی دونوں آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ کمپرومائز رکھیں گے تو میرے خیال میں اس کا اتنا جو ہے وہ جھگڑے مطلب اس گھر میں نہیں آئیں گے. تو فرسٹ بات جو ہے, دا مین ریزن وہ یہ ہوتا ہے کہ کمپرومائز, ایک دوسرے کی باتوں کے ساتھ مطلب کمپرومائز کرنا, ایک دوسرے کے ساتھ کمپرومائز کرنا. لاٹ آف ریزنز آج کل ہوتی ہے, لیکن جو مجھے لگتا ہے میرے خیال میں جو مین ریزن ہے وہ ہوتا ہے کمپرومائز کا. اگر میں اپنی رائے دوں اس بات پہ کہ طلاق کا ریشو کیوں بڑھ گیا ہے, تو اس کا سب سے بڑا ریزن ہے لیک آف ٹالرنس. ہم ایک دوسرے کو ٹالریٹ نہیں کرتے, ایک دوسرے کو سنتے نہیں ہیں. شوہر جو کہتا ہے لڑکی بیوی نہیں سنتی, بیوی جو کہتا ہے شوہر نہیں سنتا. دونوں اس کو ایگو کا مسئلہ بنا لیتے ہیں, بات کرنے کی جگہ وہ لڑتے ہیں, اور جس جگہ بات نہ ہو, کمیونیکیشن نہ ہونا, تو وہاں رشتے پھر قائم نہیں رہتے, کیونکہ صرف لڑائیاں ہوتی ہیں. الٹیمیٹلی اس کے بعد کیا ہوتا ہے کہ وہ ڈیورس ہو جاتی ہے. سیکنڈ مین ریزن میرے نزدیک طلاق کا یہ ہے کہ فیملی پریشر. لڑکیاں جب شادی کر کے جاتی ہیں تو ساس ایکسپیکٹ کرتی ہے کہ وہ ورکنگ وومن بھی ہو اور گھر بھی چلائے, تو ایک ساتھ دو چیزیں پاسبل نہیں ہوتی. ہاں بیلنس کرنا چاہیے ہر چیز کو, لیکن جس حد تک آپ کر سکو اتنا کرنا چاہیے. جتنا لڑکی کام کر سکتی ہے وہ اتنا کام کرے گی. آپ اس کو بجائے اس کے کہ اپریشیٹ کریں, کرٹیسائز کرتے ہیں, جس وجہ سے وہ اور کام نہیں کرتی اور لڑائیاں ہوتی ہے, اور پھر اس میں بھی ڈیورس پہ بات پہنچ جاتی ہے. ذکی, کچھ چیزیں جو نمایاں طور پر سامنے آئیں کہ ٹالرنس, عدم برداشت ہے. اچھا, ایک وجہ مجھے یہ بھی سمجھ آتی ہے کہ اب بچی جب شادی ہو کے دوسرے گھر میں چلی گئی ہے, وہ دوسرے گھر کا ماحول ہے, وہاں ساس نے کیا کہا, نند نے کیا کہا, یا اس کو بھی چلے چھوڑ دیں, میاں بیوی کے درمیان کبھی اونچ نیچ ہو بھی جاتی ہے تو لڑکی کا یہ کام ہی نہیں ہے کہ امی کو, امی آج میرے ہسبینڈ نے مجھے یہ کہا, اس نے منہ ایسے چڑھایا, بائیں طرف کروٹ لے کے سو گیا, جیسی دفتر سے آیا موڈ آف تھا. مطلب اپنے گھر کی بات لڑکی کو اپنے پیرنٹس کے گھر یا اپنی ماں کے گھر نہیں پہنچانی چاہیے. پھر ہوتا ہے کیا ہے کہ ظاہر ہے ماں تو ماں ہے, دل دکھی ہوتا ہے, اس کے جگر کا ٹکڑا, اچھا اس نے یہ کیا تھا تو تم اب ایسے کرو, تمہاری ساس نے یہ کہا تھا, چھوڑ دو کام, جا کے آرام. مطلب اس سے وہ بیٹی کے کان بھرتی ہے, اور اس کے بعد سے پھر وہ بیٹی کے ماحول میں, وہ جو سسرال والا گھر ہے وہاں بگاڑ پیدا ہوتا ہے. ظاہر جب بگاڑ پیدا ہوتا ہے تو پھر لڑکے کی ماں لڑکے کو کہتی ہے کہ آپ کی بیوی نے یہ کیا, پھر دونوں میں جھگڑا ہوتا ہے, اور پھر بات. روبینہ, ایک تو معذرت کے ساتھ, اور جن لوگوں نے میسیجز ریکارڈ کرائے ان سب سے بھی معذرت کے ساتھ. ٹالرنس, برداشت, میں بیوی کو برداشت کروں گا, وہ مجھے برداشت کرے گی. برداشت تو نیگیٹو لفظ ہے. ٹالرنس برداشت اور تکلیف کو کرتے ہیں. انوائرمنٹ تو ایسی ہونی چاہیے کہ انکلوزیو انوائرمنٹ ہو, جہاں پہ پیار اور محبت پلے. ذکی, ایک بات مجھے بتائیے گا. ایک منٹ پلیز. جی, آپ بہت بول چکی.
تو برداشت کا لفظ تو ہونا ہی نہیں چاہیے. دوسری چیز, ایک بہت مشہور لفظ ہے کمپرومائز. ٹھیک ہے, کمپرومائز. یار مجھے ایک بات بتائیں, پوری زندگی ہم کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی جگہ میں, چاہے آپ کہیں پہ جاب کر رہے ہیں, چاہے آپ کسی کسی کی شادی ہے اور آپ کو اتنا نہیں ملا جتنا باقیوں کو ملا کھانے کے حوالے سے, آپ نے کہا اٹس اوکے یار, دس از کمپرومائز. آپ نے اللہ کا شکر کیا. جو شکر نہیں کرتے ہیں نا وہ کمپرومائز کبھی نہیں کر سکتے, یاد رکھیں. گڈ ون, بہت اچھے. جو کوئی ناشکرہ ہوگا وہ کمپرومائز نہیں کرے گا, اور اگر کمپرومائز نہیں کرے گا تو وہ زندگی کبھی ایک ساتھ نہیں گزار سکتے. ایک کال لے لیتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون صاحب ہے ہمارے ساتھ؟ میں خالد تربیلا سے. کہاں سے؟ تربیلا سے. جی خالد, خوش آمدید. فرمائیے کیا کہنا چاہ رہے ہیں؟ بس میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ میں نے دیکھا ہے کہ آپ کے میڈیا پہ عورت کے بارے میں اس کو مظلوم بناتے تھے, لیکن ایسا نہیں کہ آپ تصویر کے ایک ٹھیک ہے, اس میں زیادہ ہوتے ہیں نا وہ عورت کے جو بہت مسئلے ہوتے ہیں, جو بھی گھر ٹوٹتے ہیں وہ عورت کی وجہ سے. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے جی. مطلب کہ کتنے گھر تباہ ہوئے نا وہ اس کی وجہ بالکل جب اس میں اب اس میں جتنا دیکھتے کہ اس کا جو مقصد جو ہے وہ عورت نے تباہ کیا ہوتا ہے, اور کچھ بھی معمولی باتوں پہ مطلب اگر اس کا ماں کی طرف سے کچھ ڈیمانڈ ہوتا ہے طرف سے جی جی, اکثر اس میں شوہر کے ساتھ مختلف عورت وہ گھر کبھی تباہ. ٹھیک ہے جی, تھینک یو. اچھا, میں وہ ذکی بات اپنی کرنا چاہ رہی تھی. دیکھیے اب ہم بنیادی بات ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ میاں بیوی میں محبت ہونی چاہیے, انڈرسٹینڈنگ ہونی چاہیے, ایک دوسرے کو سمجھنا چاہیے. آپ مرد ہیں, میں عورت ہوں, اور دونوں کی سائیکی اور ہوتی ہے, لیکن بحیثیت میاں بیوی آپ ایک بہت خوبصورت سے رشتے میں بندھے ہوئے, تو آپ کو ایک دوسرے کو انڈرسٹینڈ کرنا چاہیے. دنیا کا سب سے مقدس اور خوبصورت رشتہ. جن میاں بیوی میں کمپیٹیبلٹی نہیں ہوتی, کیا یہ کوئی سٹار کا بھی چکر ہوتا ہے کہ شادی کرنے سے پہلے پوچھنا چاہیے کہ اگر لڑکا جیمنائی ہے تو کیا اس کو بیسٹ اس کے لیے فیمیل کون سی ہوگی, وہ ورگو ہوگی, یہ ہو سکتا ہے کہیں؟ یہ تو امیروں کے چونچلے ہیں اور کچھ جاہلوں کے چونچلے ہیں. میں یہ کہوں گا, دیکھیں آپ گھر جاتی ہیں, بھائی جان پوچھتے ہوں گے کہ دن کیسا گزرا, پروگرام کیسا ہوا, بالکل پوچھتے ہیں نا. جی بالکل. میں گھر جاتا ہوں, اللہ میری وائف کو لمبی زندگی دے, آمین ثم آمین, وہ مجھ سے پوچھتی ہیں کیسے دن کیسے گزرا, کام کیسے رہا, اچھا رہا. اس سے دل کی بات کہہ دیتا ہوں, اگر کبھی دل خفا ہوتا ہے یا کام زیادہ ہوتا ہے وہ, یا کام کم ہوتا ہے تب بھی کہہ دیتا ہوں. اینی ہاؤ, ایک واقعہ آپ کو سناتا ہوں چھوٹا سا اپنے دوست کا. یاد رکھیے, ایک کال میں لیتی ہوں. جی السلام علیکم. جی وعلیکم السلام, ظفر بول رہا ہوں اسلام آباد سے. جی ظفر صاحب کہیے. میں عرض یہ کر رہا ہوں کہ یہ سارے مسائل اس وقت پیدا ہوتے ہیں جب مرد عورت کو دل سے تسلیم نہیں کرتا اور عورت مرد کو تسلیم نہیں کرتی. ہم آپ کی بات کی تائید کرتے ہیں, زبردست. حالانکہ اگر یہ دونوں ایک دوسرے کو دل سے تسلیم کر لے, کیونکہ کرنا چاہیے اس لیے کہ یہ رشتے ادھر نہیں بنتے, رشتے اوپر بنتے ہیں. صحیح کہا. اچھا مجھے اصغر صاحب مجھے ایک بات بتائیں. میں سن رہا ہوں. جی جی, سب رام کہانیاں ہیں. ٹھیک ہے. جب دل صاف نہیں ہوگا دونوں میں سے ایک کا, پھر وہ یہی ہوگا جو آپ فرما رہی ہیں. ٹھیک ہے. ذکی صاحب بہت شکریہ. ذکی نے چونکہ ان کے دل کی بات کی ہے. نہیں دیکھیں, میں واقعہ ایک چھوٹا سا سناتا ہوں. جی جی, میری آنکھوں دیکھا حال ہے. یہ ہے نا عاصم ذکی نہیں
टिकने देता हमें। कॉल है? नहीं, कह रहा बस चुप हो जाएं। अच्छा, ब्रेक ले लें। इस प्रोग्राम में ब्रेक वैसे होनी नहीं चाहिए। चलें। हम इतना फ्लो में बोल रहे होते हैं, वाकया ना भूल जाओ। चलो ठीक है, आपकी खुशी के लिए हम थोड़ी देर के लिए चुप हो जाते हैं, ब्रेक ले रहे हैं, ब्रेक के बाद वापस आते हैं। जी जनाब, खुश आमदीद। प्रोग्राम हमारा आपका गर तू बुरा न माने, और आज हम बात कर रहे हैं, जैसे कि प्रोग्राम के आगाज में हमने कहा, एक ऐसा अमल, एक ऐसा काम कि जो है तो जायज़ लेकिन अल्लाह पाक का बहुत नापसंदीदा काम है, और वो काम है तलाक का। बहुत से घरों में ये भी होता है, देहातों में हम अक्सर पढ़ते रहते हैं कि जब बच्ची आ जाती है, कभी हमने पिछला भी एक प्रोग्राम किया था जहेज के हवाले से, कभी अंडरस्टैंडिंग नहीं हो रही उस हवाले से, कभी नंद में और भावज में झगड़े हो रहे हैं उस हवाले से, तो फिर होता क्या है कि चूल्हे भी फटते हैं, आग भी लगती है, जहर भी दिया जाता है, और बच्ची अपनी जान से भी जाती है। वो किस्सा इसी हवाले से मैं सुना दूं कि मेरा क्लासमेट, मैं नाम नहीं लूंगा, जी जी, मेरा क्लासमेट बचपन से मेरे साथ पढ़ता था। मैं फिर मीडिया में आ गया और वो अल्लाह के रास्ते में निकल गया। वाह, सारी उम्र उसने अल्लाह के रास्ते में लिख ली। अच्छा। तो कभी किसी मुल्क में, कभी किसी मुल्क में, मौलाना तारिक जमील के साथ, मौलाना अब्दुल वहाब के सामने। वाह वाह वाह, जबरदस्त। अच्छा, उसको एक कज़न पसंद थी, डेफिनेटली उसको भी पसंद था। शादी हो गई, ये तकरीबन कोई चिल्ला काट के वापस आए। ठीक है। अभी घर में अंदर घुसे ही थे कि जाहिर बात है बीवी ने चीखना शुरू कर दिया कि तुम्हें इतना अंदाज़ा नहीं होता कि घर में राशन है नहीं है, तुम चले जाते हो। विच आई एग्री विद हर, मैं यहाँ तक उसके साथ बिल्कुल एग्री करता हूँ। नहीं ना सर, लेकिन पहले घर बच्चे वेलकम करना चाहिए था, को पानी पिलाना चाहिए था, बिठाती उसको। ठीक है, मैं वो भी ठीक है, लेकिन अब मेरे दोस्त के मुंह से एकदम से वो 3 लफ्ज निकल गए, जो मैं वो लफ्ज, मतलब मेरे घर में वो लफ्ज, ये लफ्ज बैन है, हम कहते हैं वो वाला लफ्ज, ताकि ये हमारे बच्चे भी ना सुने और ना बीवी सुने मेरे मुंह से, ना बीवी के मुंह से हम सुने। तो ये लफ्ज ही बैन है हमारे घर में, तलाक। अच्छा, अब वो एकदम से गिर पड़ा कि क्योंकि दोनों एक दूसरे को बहुत चाहते थे, लड़की भी गिर पड़ी, रो रहे हैं दोनों, और वो लड़की कह रही है कि तुमने क्या कर दिया है ये। तो उसने कहा, मैं अल्लाह की कसम खा के कहता हूँ, अभी भी वुजू में हूँ, कि मुझे पता ही नहीं लगा गुस्से में कैसे मुंह से निकल। अल्लाह अकबर। शोर शराबा हुआ, उसने मुझे कॉल की, हम गए, उसको अल्लाह बख्शे उस वक्त मौलाना हसन जान साहब जिंदा थे। जी, अच्छा। हम चले गए मस्जिद दरवेश में, उसको लेकर गए और वहाँ से फितवा लेने के लिए कि भाई क्या ये एक तलाक है या तीनों एक साथ हो गई हैं। तो उन्होंने बड़ी तफसील से पूछा सब कुछ, बहुत तफसील से, क्योंकि मुफ्ती माशाल्लाह उन जैसा मुफ्ती उसके बाद आया, बड़ा नाम था। तो उन्होंने कहा कि भाई बेटा मुझे ये बताओ कि आपने 3 दफा कहा है लाउडली? हाँ। लड़की ने 3 दफा सुना है? हाँ। तो कहते हो गई बेटा तलाक। ओए होए होए। अब मेरे दोस्त की बात सुने जरा, और आप सब गौर से इसको सुने। हसन जान साहब ने क्या कहा इसके जवाब में? मेरे दोस्त ने कहा कि वो तो मैंने गुस्से में। तो कहते हैं लोग तलाक गुस्से में ही देते हैं, प्यार से कोई नहीं कहते कि तलाक के। तो कहते हैं सोचना चाहिए, इसलिए गुस्सा हराम है। ओए होए, वो काम हो जाते हैं इस गुस्से में। इसका बेहतरीन हल यही है, खवातीन से भी कहूंगी, लेकिन ज्यादातर माजरत के साथ गुस्सा मर्दों को बहुत आता है जी। गुस्सा आए आप कलमा पढ़ लें। इसके लिए बेहतरीन कहा है कि आप खड़े हैं तो बैठ जाएं, बैठे हैं तो लेट जाएं। इससे भी खूबसूरत बात है कि आपको गुस्सा बहुत शदीद आया है, आप जाएं और वजू कर लें।
اس سے بھی غصے کو قرار ملتا ہے. پانی پی لیں تو غصہ مطلب شیطانی کام ہے نا. اچھا شیطان کو اپنے سے انڈرسٹینڈنگ کی بات کر رہے تھے. جی بالکل انڈرسٹینڈنگ کی بات کر رہے تھے. انڈرسٹینڈنگ کی بات بہت امپورٹنٹ ہے. ناظرین میں آپ کو بتاتا چلوں کہ جب بھی ہم کسی کیس کو دیکھتے ہیں آج کل خلا بہت زیادہ ہو رہی ہے, جس کی ریشو بہت زیادہ ہو گئی ہے لڑکیوں کی طرف سے, جو طلاق خلا ہوتی ہی لڑکی کی طرف سے. اچھا میں نے کہا شاید کسی کو پتہ نہ ہو تو جی بتائیے. جی بچے بھی بیٹھے ہوتے ہیں, بالکل ہونی چاہیے, نالج ہونی چاہیے. تو خلا بیٹا وہ ہوتی ہے جو لڑکی ڈیمانڈ کرتی ہے. بالکل. اب اس کی وجوہات میں اگر ہم پیچھے جاتے ہیں نا تو جتنا میں نے پڑھا ہے اس میں یہ ہوتا ہے کہ جب شادی ہو رہی ہوتی ہے تو لڑکی سے نہیں پوچھا جاتا, جو کہ اس کا رائٹ ہے. اسلام نے اسے رائٹ دیا ہے. جو اگر آپ لڑکی سے پوچھ لیں کہ بیٹا یہ لڑکا ہے تمہیں شرن جائز ہے, یہ شرن ہے, بالکل ہے, شریعت میں ہے, بالکل ہے. آپ شریعت کی مخالفت کر کے تو وہ تو نکاح ہی نہیں ہوا. کیونکہ دیکھیے بہت لاڈلی, بہت پیاری, جنت میں خواتین کی سردار بی بی فاطمہ الزہرا کا جب حضرت علی سے نکاح ہونے لگا, دیکھیں حضرت علی ان کے زیر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زیر سایہ پلے بڑے دیکھے والے تھے, کوئی نئی بات نہیں تھی, ان کو جانتے تھے, چچا زاد بھائی تھے. لیکن اس کے باوجود بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بی بی فاطمہ الزہرا کے پاس گئے, تشریف لے کے گئے اور پوچھا کہ فاطمہ ہم آپ کا نکاح حضرت علی سے کرنا چاہ رہے ہیں, آپ کو قبول ہے؟ تو بی بی فاطمہ الزہرا نے فرمایا کہ بابا جان جیسے آپ کی مرضی. تو یہ شرن آپ کا حق ہے, آپ پوچھئے بیٹی سے. بے شک. اور دوسری سب سے بڑی وجہ جو ہے وہ یہ ہے جو ہمارے معاشرے میں اب بہت پھیل گئی ہے, یہ چیز نہیں ہے, یہ بڑی خرابیوں کی جڑ ہے. 90% طلاقیں فیس بک کی وجہ سے اور سوشل میڈیا کی وجہ سے ہو رہی ہیں. ایسے تمہاری تصویر پہ یہ کس لڑکی نے کمنٹ کیا ہے؟ ہسبینڈ بھی یہی پوچھتا ہے. بالکل پوچھے گا کہ بھئی تمہاری تصویر پہ یہ دل کا نشان کس نے ڈالا ہے؟ بالکل رائٹ ہے, اور رائٹ ہے اس کا. مجھے ایک بات سمجھ نہیں آتی, سوشل میڈیا پہ یہ جو ایپس ہیں, جب آپ کی اتنا پیارا گھر ہو اور اتنے پیارے بچے ہوں تو پھر ان کی ضرورت کیا ہے؟ چلو آپ نے فیس بک یا ٹک ٹاک یا جو بھی گند بلا ہے, انسٹاگرام ہے, جو بھی ہے اس میں آپ چلے, آپ ہیں بھی اس میں, سائن اپ کر دیا آپ نے, لیکن پھر اس میں ایک مقصد کے لیے جائیں نا. مطلب جو آپ کا کام ہے اس سے ریلیٹڈ کام کریں, بات کریں. شک ایک ایسی کینچی ہے جو ہمیشہ کے لیے محبت کو کاٹ دیتی ہے. ایسے ہی ہے. آخر میں ایک بات کہنا چاہوں گا پھر سے خلیل جبران کی. وہ کہتے ہیں کہ پیار مرتا نہیں ہے, لیکن پیار کی موت اس وقت ہوتی ہے جب دو پیار کرنے والے یعنی میاں اور بیوی الگ جدا ہو جاتے ہیں. ایسے ہی ہے زکی. یہ تو موضوع اتنا واسٹ اور اتنا طویل ہے کہ اس پر دوسرا پروگرام بھی کیا جائے تو کم ہے, لیکن پھر بھی اس 23 سال جو ہمارا یہ 23 سال ہے, اس کے اختتام پر جیسے میں نے کہا آج ہمارا آخری پروگرام ہے. اگلا پروگرام ہم 1 سال بعد کریں گے, یعنی 2024 میں کریں گے. اور جاتے جاتے زکی کی طرف سے, میری طرف سے بھی, دنیا بھر کے تمام لوگوں کے لیے بہت ساری دعائیں ہیں کہ اگر کوئی کام 2023 میں, کوئی کہانی, کوئی داستان, کوئی آپ کے دل کی خواہش نامکمل رہ گئی ہے تو 2024 میں اس کو احسن طریقے سے مکمل کرنے کی کوشش کیجیے. آنے والا وقت کا کمال یہ ہے کہ یہ ہماری آنکھوں میں امید کے دیے روشن کرتا ہے. امید زندگی کو آگے لے جانے کا آسرا ہوتی ہے. دنیا بھر میں ہم سب لوگ بہت خوبصورت ہیں, لیکن ہماری سوچ, ہمارے برے رویے اسے برا بنا دیتے ہیں. اپنی سوچ کو, اپنے رویوں کو بدلیے, زندگی کو خوبصورت بنائیے اور میل جول کو بڑھائیے اور لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کیجیے تاکہ بدلے میں آپ کے لیے آسانیاں ہوں اور آپ کی زندگی آسانی کے ساتھ گزرے. اگلے پروگرام گر تو برا نہ مانے میں آپ سے میں روبینہ اور زکی دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے ایک اور چپتے ہوئے موضوع کے ساتھ. تب تک کے لیے شاد رہیے, آباد رہیے, اجازت دیجیے. اللہ نے کے بعد.